अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। और आज का व्लॉग है जी खुशखबरियों से मुतल्लिक। आज मैंने सिर्फ अच्छी खुशखबरियाँ आपको सुनानी है। इससे पहले वाला वीडियो अगर आपने मेरा नहीं देखा, खुशखबरियों वाला, थंबनेल आपको नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, जाइए मेरे चैनल पर और ज़रूर देखिएगा। और मैं आपको ये बता दूँ कि पहले मैंने गैस और बिजली की कीमतों के ऊपर भी वो खबर शेयर की थी, इसलिए आज के ब्लॉग में ये वाली कीमतों की खबरें मैं शेयर नहीं करूँगी। बस इतना बता के पहली खबर पर जाऊँगी कि आपको पता ही होगा कि बिजली की कीमतें जो हैं, जो बिजली के बिल्स की कीमतें हैं, वो कम कर दी गई हैं गवर्नमेंट की तरफ से, इसीलिए इस दफ़ा इतने बिल्स नहीं आ रहे। और गैस की कीमतें भी बरकरार रखने की बात की गई है, अदरवाइज़ आपको पता ही है कि 2 साल पहले तक कितने बिल्स आते थे गैस के। तो बहरहाल जनाब, अब चलते हैं आज के ब्लॉग की पहली खबर पे। चलिए पहले तो सबसे बात कर लेते हैं आज की पहली खुशखबरी पे। तो वो लोग जो हमेशा से मुझसे भी सवाल करते हैं, बहुत सारे अहले यूथ, इवन के ये जो आप मेरे वीडियोज़ देख रहे हैं, इसमें मोस्टली जो मेरी टीम है वो अहले यूथ हैं, और वो मुझसे ये सवाल करते हैं कि मैडम साहिबा, आप जो रोज़ाना व्लॉग बनाती हैं उसमें आप हमेशा खुशखबरियाँ सुना रही होती हैं, लोगों को आप ट्रक की भत्ती के पीछे लगाती हैं। आप उन्हें कहती हैं कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ जो है वो टेक ऑफ कर चुका है। पाकिस्तान कहाँ तरक्की कर रहा है? वो लोग मुझे बताते हैं कि पाकिस्तान बेचारा, अल्लाह माफ़ करे, उनकी उनकी नज़र में पाकिस्तान डूब चुका है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है, पाकिस्तान श्रीलंका बन चुका है। लेकिन मज़ेदार खुशखबरी जनाब ये है कि आईएमएफ से पाकिस्तान जितना पैसा लेता है कर्ज़ के तौर पे, जो कि इंशाल्लाह जल्द हम उससे छुटकारा पाने वाले हैं। लेकिन मज़ेदार और बड़ी खुशखबरी की बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो रेमिटेंसेस हैं वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं कि उनकी तादाद जो हम आईएमएफ से किस्त लेते हैं उससे भी कई गुना बढ़ चुकी है। अब ज़रा तफसीलात सुनिएगा कि ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं उन्होंने आईएमएफ प्रोग्राम की जो 3 किस्तें हैं उनसे भी ज़्यादा डॉलर्स सिर्फ 30 दिन के अंदर पाकिस्तान भेजे हैं। क्या ये आप इसे कैसे देख रहे हैं? अच्छा, फिर स्टेट बैंक ने बैरून मुल्क से आने वाली जो तरसीलाते ज़र है उसका माहाना डेटा भी जारी कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक दिसंबर के अंदर सिर्फ अगर हम देखें तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने 3 अरब 60 करोड़ डॉलर्स पाकिस्तान भेजे हैं। तरसीलाते ज़र में माहाना बुनियाद पर 13% और सालाना बुनियाद पर 17% इजाफा जो है वो हो गया है। और जो हमारे मरकज़ी बैंक हैं उनके मुताबिक सऊदी अरब से जो तरसीलाते ज़र की मद है, क्योंकि बहुत सारे अहले यूथ ये भी कहते थे ना कि बरतानिया में बैठे हुए, अमेरिका में बैठे हुए जो पाकिस्तानी हैं वो बाइकॉट करें। खान साहब खुद कहते थे ना, बिल्स जला दो, हुंडी के ज़रिए पैसे भेजो ताकि पाकिस्तान जो है वो तरक्की ना कर सके। तो ज़्यादातर लोग जो पैसा कमाते हैं बाहर के मुल्कों में जाके, उसमें सऊदी अरब का एक बड़ा नंबर है और फिर दुबई का एक बड़ा नंबर है। सऊदी अरब से जो तरसीलाते ज़र की मद में भेजे गए हैं वो 81 करोड़ और 30 लाख डॉलर्स हैं। और जो यूएई यानी कि दुबई से हैं वो 72 करोड़ 60 लाख डॉलर्स हैं। और फिर उसके बाद बरतानिया का नंबर आता है जो कि 56 करोड़ डॉलर्स बनता है, और उसके बाद अमेरिका का नंबर आता है जो कि 30 करोड़ डॉलर्स बनता है। तो वो लोग जो अमेरिका और बरतानिया में बैठ के कहते हैं ना कि हम बाइकआउट करेंगे, पाकिस्तान में रेमिटेंसेस नहीं भेजेंगे, तो उनके भेजने ना भेजने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहले नंबर पे तो सऊदी अरब आता है, दूसरे नंबर पे तो यूएई आता है। फ़र्क तो पड़ता है, मतलब एक लिहाज से, कि ठीक है हम सब पाकिस्तानी हैं और दुनिया में कहीं पर भी हम चले जाएँ हमारा वतन पाकिस्तान ही रहेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक जमात ऐसी थी जिसने अपने ही लोगों को नफ़रत सिखाई। अपने ही लोगों को कहा कि आपने रेमिटेंसेस का बायकॉट करना है, आपने बिल्स अदा नहीं करने, आपने हुंडी से पैसे भेजने हैं। खैर अल्लाह करे तो उन सबको भी अकल आ ही जाएगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान जो है वो तरक्की की राह पर कम से कम गामज़न हो गया है। आई होप कि मेरे ये एडिटर्स जब वीडियो को एडिट कर रहे होंगे तो उनको भी समझ आ गया होगा कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ कैसे टेक ऑफ कर गया है। आप चलते हैं दूसरी खुशखबरी पे। दूसरी खुशखबरी ये है कि सन 2025 में, अभी ठीक 1 महीना पहले, 7 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी जो हैं वो मुलाज़मत के लिए बैरून मुल्क गए हैं, जिसमें 18,000 जो हैं वो आला तालीम याफ्ता भी शामिल हैं। अब इसको कुछ लोग खुशखबरी के तौर पे लेते हैं और कुछ लोग इसको बैड न्यूज़ के तौर पे लेते हैं। आप ये भी तो देखें कि पाकिस्तान की जो आबादी है वो 25 करोड़ से भी तजावुज़ कर गई है। अगर आप एक एवरेज निकाल लें, समझ लें, फ़र्ज़ कर लेते हैं, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि 3-4 करोड़ लोग बाहर हैं, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है? अगर वो आला तालीम याफ्ता हों या ना हों, वो स्किलफुल हों या वो ना हों, अगर वो बाहर जाते हैं तो अच्छी बात है, रेमिटेंसेस तो पाकिस्तान में ही आएंगी। और अगर वो अपनी स्किल के लिए बाहर जाके पैसा कमाना चाहते हैं तो ये और भी अच्छी बात है। बहुत सारे डॉक्टर्स आपने देखा होगा बाहर के मुल्कों में जाते हैं, प्रैक्टिसेस करते हैं, फिर पाकिस्तान वापस आ जाते हैं, फिर आके यहाँ पे अपने हॉस्पिटल्स बनाते हैं, अपने क्लिनिक्स बनाते हैं, अपनी जो सारी मुलाजमत है वो पाकिस्तान में करते हैं।
अच्छी बात यह है कि अब तो गवर्नमेंट भी इस तरह के जो स्किलफुल लोग हैं उनके लिए बाहर के मुल्कों में उनको बाहर भिजवा रही है। इससे पहले भी मैंने प्रीवियस जो व्लॉग बनाया था उसमें मैंने एक खुशखबरी शेयर की थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि कनाडा के अंदर पहली बार जो है वो सरकारी तौर पे उन्होंने पाकिस्तानियों के लिए कोटा निकाला है, जिसमें पाकिस्तानी जो है वो बड़ी तादाद में वहाँ जाएंगे और नौकरियाँ हासिल करेंगे। और एक और खुशखबरी आपके साथ शेयर करती हूँ कि हमारे जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो 21 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गए हैं, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारा जो बैरूनी कर्ज़ है वो जीडीपी के मुकाबले में 31% से कम होकर 26% पे आ गया है। और हमारे जो वंडर बॉय हैं, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उनको और हमारे जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट है, हमारे जो सीडीएफ हैं, उनको इसका सेहरा जाता है। क्योंकि ऑब्वियसली इससे पहले पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई हुकूमतें आती रही हैं, कभी इस्टेब्लिशमेंट के साथ पंगा हो जाता रहा है, कभी आर्मी चीफ की साथ नहीं बनती रही, कभी कोई मसला कभी कोई मसला। तो अल्लाह का लाखों करोड़ों बार शुक्र है कि पहली बार ये एक ऐसी रजीम आई है कि जो मिलकर पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं। और मैं आपको बताऊं कि जो अहम मुआशी इशारे हैं हमारे मुल्क के, वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और पाकिस्तान का वक़ार, इज़्ज़त और एतमाद बहाल हो रहा है। और इंशाल्लाह अगर इसी तरक्की से हम लोग चलते रहे तो बेहतरीन हो जाएगा। इसके अलावा एक और खुशखबरी भी मैंने आपको बताई थी, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि सऊदी अरब ने जो अपना सरमाया पाकिस्तान के पास बतौर सिक्योरिटी रखवाया हुआ था, वो अब पाकिस्तान का हो चुका है। और उसके बदले में पाकिस्तान ने उनको JF-17 थंडर तैयारे जो हैं वो देने हैं, तो वो भी पाकिस्तान के पास पैसा आ गया है। इसके साथ एक और बड़ी खुशखबरी भी मैंने आपको बताई थी, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि पाकिस्तान ने 11 ममालिक के साथ, जिसमें लीबिया, नाइजीरिया और भी बहुत सारे ममालिक जो थे, सूडान जैसे ममालिक भी शामिल थे, जिसमें मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान ने जब से जंग जीती है ना इंडिया से, तो पूरी दुनिया से पाकिस्तान को ऑर्डर्स आ रहे हैं JF-17 के। और उससे भी बड़ी मज़ेदार बात यह है कि चाइना के जो तैयारे हैं उनकी मांग में इतना इजाफा नहीं हो रहा जितना कि पाकिस्तान से मांगे जा रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान ने भी चाइना से लिए थे। कैसे? पाकिस्तान से इसलिए मांगे जा रहे हैं और पाकिस्तान को इसलिए ज़्यादा सपोर्ट किया जा रहा है, पाकिस्तानी तैयारों की मांग इसलिए ज़्यादा है क्योंकि चाइनीज़ तैयारे जो हैं वो सिर्फ तैयारे सप्लाई करते हैं, जबकि पाकिस्तानी जो हैं तैयारे सप्लाई करने से पहले एक डील साइन करते हैं, जिसके अकॉर्डिंगली वो कहते हैं कि जिस मुल्क को भी हम ये तैयारे देंगे साथ में उनको ट्रेनिंग फ्री में मिलेगी। तो ये कितनी कमाल की बात है। इसीलिए तो सारी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है, क्योंकि पाकिस्तान की एयरफोर्स कैसी है उसके लिए मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं, उसके लिए 60 कह देना ही बहुत है। उसके लिए ट्रंप ने जितनी पाकिस्तान की मार्केटिंग कर छोड़ी है, किसी ने भी नहीं की। अच्छा, अब इसके साथ आपको पता ही है कि हमारे मुल्क के अंदर एक अगली खुशखबरी भी जा रही हूँ कि जो एक बोसीदा तरीन निज़ाम है हमारे मुल्क के अंदर, वो है जी रेलवे का निज़ाम, जो अंग्रेज़ के ज़माने से चला आ रहा है। लेकिन अब खुशखबरी की बात यह है कि पाकिस्तान रेलवे जो है वो बगैर पाकिस्तान की इकोनॉमी के जो है वो ज़ाहिर बात है चल ही नहीं सकती है। इंशाल्लाह अब पाकिस्तान रेलवेज़ जो हैं वो अगले 4 माह में $20 मिलियन की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लाने जा रहा है। और ये कोई मैं नहीं कह रही, ये हमारे वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी साहब कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं आप खुद ही सुन लीजिए। पिपरी यार्ड में हम डीपी वर्ल्ड जो कि यूएई की एक फर्म है, जो कि उनकी पोर्ट का अदारा है, इंस्टीट्यूशन है, $20 मिलियन की हमारा एग्रीमेंट हो चुका है। अब वो एग्जीक्यूट होने जा रहा है और कल हम लेइंग स्टोन रखने जा रहे हैं पिपरी में, जो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में, जो बार बार आपने भी कहा, मैंने भी कहा, तो आप $20 मिलियन की इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं, $20 मिलियन की इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं, $20 मिलियन की इन्वेस्टमेंट विद इन 4 मंथ। अच्छा, 4 मंथ की ये हमारा प्रोजेक्ट है। 4 मंथ में टर्मिनल बनना है और 4 मंथ में हमारा यहां से पोर्ट से पिपरी के दरमियान जो हमारी लाइन है उसने अपग्रेड होना है। तो उसके बाद कराची। इसके साथ ही एक और बड़ी खुशखबरी आपके साथ शेयर करती हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि वफाक में भी अच्छा काम हो रहा है, लेकिन जो पंजाब है स्पेशली, उसमें जो हमारी वज़ीर आला हैं वो कितना कमाल का काम कर रही हैं। अब जो उनसे नफरत करते थे ना, वो भी उनके कामों को अब मानने के लिए जो है ना वो तैयार हो चुके हैं, क्योंकि बगैर माने उनके पास कोई चारा बचता नहीं है। अब जनाब वो जो वाकई सबकी माँ है ना, वो जो सऊदी माँ आ गई है, उसने काम करके दिखाया। उसने बताया है कि माँ कैसे घर को संवारती है, निखारती है। अब वज़ीर आला मरियम नवाज़ जो हैं, उन वज़ीर आला पंजाब, उन्होंने सरकारी अस्पतालों के लिए नई और जदीद मेडिसिन की लिस्ट मुरतब और कमेटी बनाने का हुक्म दिया है, जिसके अकॉर्डिंगली सरकारी अस्पतालों में दौरान ड्यूटी जो डॉक्टर्स हैं और जो नर्स हैं उनके मोबाइल के इस्तेमाल के ऊपर पाबंदी होगी। अच्छा, मरियम नवाज़ ने जो अस्पतालों की सफाई का जो लिया है ना अपने ज़िम्मे, ये आपको पता ही है कि सरकारी अस्पतालों की पहले क्या हालत हुआ करती थी, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि रोज़ाना सुबह 9 बजे तमाम सरकारी हॉस्पिटल्स की मुकम्मल स्टीम क्लीनिंग हुआ करेगी, प्रॉपर तरीके से उसको डिटॉक्सीफाई किया जाएगा।
پھر اس کے بعد پنجاب کے جو سرکاری اسپتال ہیں ان کو جدید طبی آلات سے لیس کیا جائے گا. چینی ساختہ طبی آلات کی اجازت کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے. اور اسپتالوں میں موجود سیکیورٹی کمپنیز اور سیکیورٹی گارڈز کے خلاف عوامی شکایات کا بھی سخت نوٹس لیا گیا ہے. اس کے علاوہ اسپتالوں کے اندر جگہ جگہ انہوں نے جو ہے وہ لاؤڈ سپیکرز لگائے ہوئے ہیں جو بتا رہے ہوتے ہیں، اناؤنس کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر آپ کو دوائی ڈاکٹرز باہر سے لانے کا کہیں تو آپ نے بالکل اس پہ عمل نہیں کرنا. آپ کو فری ادویات دی جائیں گی اور کمپلیٹ فری آپ کا علاج ہوگا. میڈیسن کی فراہمی کے فول پروف طریقہ کار کا حکم دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ایم ایس پول قائم کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. صرف پرفارمنس کے اوپر تنخواہیں بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹرز کو ہاسپٹل سروے کی ذمہ داری دی گئی ہے تاکہ چیک کرتے رہیں کہ وقتاً فوقتاً وہاں پہ کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. پنجاب میں 2500 سے زائد ڈاکٹرز کو 2 سال سے کم عرصے میں جاب مل چکی ہے. کارڈیک میڈیسن جو ہے وہ ہوم ڈیلیوری کے لیے 5,85,000 مریض اب تک فائدہ اٹھا چکے ہیں. اور ہیپاٹائٹس ٹی بی اور 6,000 مریض جو ہیں ان کو گھروں کی دہلیز کے اوپر میڈیسن کی فراہمی ہوئی ہے. 80 ارب روپے میڈیسن کے لیے دیے جا چکے ہیں. اور ادویات کا نہ ملنا ناقابل فہم ہے. آپ کوئی الزام نہیں لگا سکتا کہ ہمیں میڈیسن نہیں مل رہی ہے، ہمارا کچھ ہو نہیں رہا. چلیے اب چلتے ہیں آج کی اگلی خبر پہ، اگلی خوشخبری پہ. تو اگلی خوشخبری یہ ہے کہ اسلام آباد والوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری یہ ہے کہ جناب وزیر اعظم پاکستان جو میاں شہباز شریف ہیں، میرے منہ سے ہمیشہ میاں محمد نواز شریف نکلتا ہے، بہرحال وہ تو ہمارے دلوں کے ویسے ہی بادشاہ ہیں. انہوں نے اسلام آباد کے جو دیہی علاقے ہیں ان میں ڈیم بنانے کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے. علاقہ ہے چراہ کا وہاں پر، اور ڈیم کی تعمیر جو ہے وفاقی اور پنجاب گورنمنٹ کے ذریعے ہوگی. اور چراہ ڈیم کی تعمیر کے اوپر 43 ارب روپے کی لاگت آئے گی. اور یہ جو چراہ ڈیم ہے یہ اسلام آباد راولپنڈی دونوں شہروں کو 28 MGD پانی جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ فراہم کرے گا. اور یہ جو منصوبہ ہے یہ 3 سال کی قلیل مدت میں پورا ہو جائے گا. اور وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اسلام آباد راولپنڈی اور اس کے گرد و نواح میں پانی کا بڑا مسئلہ ہے تو ان کے پانی کے مسائل بھی حل ہونے جا رہے ہیں. اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور خوشخبری میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. جو لوگ اسلام آباد اور راولپنڈی کے گرد و نواح میں رہتے تھے، اب خوشخبری کیسے ہے ذرا سنیے گا، کیونکہ اس کو بڑا مینوپلیٹ کیا گیا اور اس کو غلط طریقے سے خبر کو پھیلایا گیا. ہوا دراصل کچھ یوں کہ تقریباً 20 سے 40 ہزار درخت جو ہیں وہ اسلام آباد کے اندر کاٹے گئے. اور جب وہ کاٹے گئے تو جو مخالفین تھے ان کو موقع مل گیا. انہوں نے کہا کہ بجائے اس کے کہ یہ لوگ درخت لگاتے، بجائے اس کے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پودے لگاتی، تو یہ تو درخت کاٹ رہے ہیں. دراصل معاملہ کچھ یوں ہے کہ آج سے کئی سال پہلے جو اس وقت کی انتظامیہ تھی انہوں نے باہر کے ممالک سے یا ارد گرد کے علاقوں سے جناب جنگلی شہتوت لگوائے تھے پورے اسلام آباد کے اندر. اب اس کی وجہ سے ایک بیماری پھیل رہی تھی لوگوں کے اندر جس کو پولن الرجی کہتے ہیں. جیسے ہی موسم چینج ہوتا تھا لوگوں کو پولن الرجی ہوتی تھی. اس کے بعد جو وہاں کے سائنٹسٹ ہیں انہوں نے یہ بات فائنڈ آؤٹ کی کہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو الرجیز ان درختوں کی وجہ سے ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے ان درختوں کو کاٹا گیا ہے اور اس کی جگہ پر جو ہمارے جو آبائی ہمارے علاقے ہوتے ہیں وہاں کے جو پودے ہوتے ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، جس کے باعث جو ماحول دوست پودے ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، درخت لگائے جا رہے ہیں. اور اسلام آباد میں درختوں کی کٹائی کے اوپر جو واویلا کرنے والے لوگ ہیں دراصل وہ ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن پر سیخ پا ہیں. اچھی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کو اس چیز کا احساس ہوا ہے. اگر ایک غلط چیز لگائی گئی تھی تو اس کو ہٹا کے اس کی جگہ صحیح چیز لگائی جا رہی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد آپ کے ساتھ ایک اور بڑی مزیدار خبر شیئر کر رہی ہوں. پچھلے دنوں بھی میں نے آپ کے ساتھ اس کا ذکر کیا تھا لیکن اس کی ویڈیوز میرے پاس اب آئی ہیں. یہ جو بڑے بڑے کنویں آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ دراصل پنجاب میں سیوریج کا مسئلہ حل کرنے کے لیے جدید منصوبہ جو ہے یہ لگا دیا گیا ہے، جو کہ اس وقت اسکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ اسلام آباد والوں کے لیے خوشخبری سنائی ہے تو پنجاب والوں کے لیے بھی سنا دوں. اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب گورنمنٹ نے جو سب سے بڑی نیکی کمائی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو واٹر لیول ہے جو دن بدن ختم ہوتا جا رہا تھا زمین کے اندر بور کرنے کی وجہ سے، بے تحاشا آبادی بڑھنے کی وجہ سے، تو اللہ کا شکر ہے کہ اس کے لیے بھی بڑے بڑے کنویں بنائے گئے ہیں تاکہ قدرتی طریقے سے جب بارشیں ہوتی ہیں تو پانی جو علاقوں میں آ کے کھڑا ہوتا ہے وہ ان کنووں کے ذریعے واپس زمین میں جائے تاکہ جو زمین کا پانی کا لیول ہے وہ اپ رہے اور سارے جو پنجاب کے لوگ ہیں ان کو بر وقت پانی ملے. یہ بڑی کمال کی بات ہے. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑی خوشخبری جس کا پہلے بھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، دوبارہ سے آپ کو دے دوں کہ پاکستان جو ہے وہ اب سوڈان کو $1.5 ارب کا اسلحہ اور جنگی طیارے فروخت کرے گا. اور یہ کہہ رہا ہے برطانوی خبر رساں ایجنسی. اور برطانوی خبر رساں ایجنسی جو ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سوڈان کو ہتھیار اور یہ ساری جنگی طیارے جو ہیں $1.5 ارب کے معاہدے کے آخری مراحل میں ہے
اور اس کے علاوہ بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ پاکستان 11 ممالک کو اسلحہ فراہم کرے گا، اور 11 ممالک کو اسلحہ جب پاکستان اربوں ڈالرز کا بیچے گا تو آپ اندازہ کر لیں کہ پاکستان کی جی ڈی پی کہاں جائے گی، پاکستان کے اندر جو گروتھ ریٹ ہے وہ کہاں جائے گا، پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کس لیول پر آ کر کھڑے ہوں گے، اور پاکستان کی اکانومی کہاں جائے گی۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی مزیدار خبر یہ، اس کو تو بھولا نہیں جا سکتا کہ ہماری جو پاکستان نیوی ہے انہوں نے زمین سے فضا تک مار کرنے والا LY-80 میزائل کا تجربہ کیا ہے، اور یہ بڑا کامیاب تجربہ رہا ہے، اور یہ جو میزائل ہے اس نے طویل فاصلے پر فضائی ہدف کو کامیابی سے تباہ کیا ہے، جس کے بعد انڈیا کی جو باتیں کھلی ہوئی تھی نا وہ واپس آ گئی ہیں، کیونکہ وہ لوگ کوشش کر رہے تھے کہ فضائی لحاظ سے تو ہم پاکستان کو مات نہیں دے سکتے، تو وہ کوشش کر رہے تھے کہ پانی کے ذریعے پاکستان کو کسی طرح سے ہم ڈاؤن کر سکیں، لیکن پاکستان نے پھر سے ایک نیا تجربہ کر کے ان کے تمام عزائم کو دھول میں ملا دیا ہے۔ اور ایک آخری خوشخبری، آخری تو نہیں ہے، مطلب اس ولاگ کی آج کی آخری خوشخبری ہے، اللہ کرے کہ یہ خوشخبریاں لگاتار آتی رہیں اور میں آپ کو بتاتی رہوں۔ تو جناب عالی، آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب نے ایک کینسر ہاسپٹل بنایا تھا اور پوری دنیا سے جا کے انہوں نے چندے اکٹھے کیے تھے۔ میں ہاسپٹل کو برا نہیں کہہ رہی، ٹھیک ہے وہ ایک اچھے کاز کے لیے بنایا گیا تھا شوکت خانم، اور بہت اچھی بات ہے کہ کینسر کے علاج کے لیے انہوں نے بنایا تھا، لیکن آپ اندازہ کریں کہ جو نواز شریف اور مریم نواز یا شہباز شریف ہیں، یہ لوگ جب بھی کوئی اس طرح کا پروجیکٹ شروع کرتے تو چندے نہیں اکٹھے کرتے، خاموشی سے کام کر جاتے ہیں۔ اتفاق ہاسپٹل بھی تو ہی نہیں کہنا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ مریم نواز نے لاہور کے اندر ایک کینسر ہاسپٹل بنایا ہے جو چند دنوں کی ریکارڈ مدت میں بن کے تیار ہو چکا ہے۔ اس کا نام رکھا ہے نواز شریف کینسر اسپتال، اور جناح کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹ اسی ماہ کھولنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ اب وہ لوگ جن کو کینسر کی شکایت ہے یا ان کو دل کا مسئلہ ہے، ان کے لیے یہ ہاسپٹل چند ہی دنوں کے اندر آپریٹ ہونے جا رہا ہے۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں انہوں نے اجلاس کیا ہے جس کے دوران انہوں نے بتایا ہے کہ لیڈی ویلنگٹن ہاسپٹل کی تعمیر نو بھی جلد مکمل ہو جائے گی۔ ہاسپٹلز کے اوپر وہ بڑی توجہ دے رہی ہیں، علاج کے اوپر توجہ دے رہی ہیں۔ میں کہتی ہوں سلیوٹ ابھی میری طرف سے مریم نواز کو بھی اور ہمارے پرائم منسٹر کو بھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ چند دنوں کے اندر اندر یہ ہاسپٹل جو ہے یہ آپریشنل ہو جائے گا، اور لوگوں کو وہاں پر فری علاج کی سہولت بھی ملے گی، اور لوگوں کو وہاں پہ اتنا خوبصورت ہاسپٹل بھی دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ ہاسپٹل اگر گندا ہو اور اچھا ماحول وہاں پہ نہ ہو تو مریض بیچارہ اور ہی لٹک جاتا ہے، اور اگر ایک اچھا اور پرسکون اور پرفضا مقام ہو اور اچھی دوائیاں ٹائم پہ مل رہی ہوں، اچھی کیئر مل رہی ہوں، تو ڈاکٹر کا مریض کے ساتھ ویسے ہی ایک الگ سی بانڈنگ بن جاتی ہے، اور مریض جو ہے وہ جلدی صحت یاب ہو کے گھر جاتے ہیں۔ تو علاج معالجے کے اوپر جو توجہ دی جا رہی ہے اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہے۔ تو چلیے جناب، یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔